कराची में डाकू राज है और डाकू पिछले 3 महीनों में 45 नौजवानों को जान से मार चुके हैं। अल्ताफ हुसैन ने कराची वालों को एक मशवरा दिया है। इसके अलावा नून लीग फंस गई है क्योंकि लाहौर में मारूफ एचएसएन कॉलेज है, उसके गोरे प्रिंसिपल ने बहुत ही खतरनाक किस्म के इल्जाम लगाए हैं। वो इल्जाम क्या है, इन 2 पॉइंट्स पे वीलॉग में बात करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम खुर्रम फवाद है। सबसे पहले बात करेंगे अल्ताफ हुसैन साहब की, जिनको बहुत ही तशवीश है कराची के हालात पे, क्योंकि कराची में आए दिन गोलियां मारी जा रही होती हैं कराची वालों को, और ये वारदातें चोरी और डकैती की होती हैं। और इस दौरान जो बेरहम और जालिम चोर डाकू हैं, ये लोगों को गोलियां मार देते हैं और अक्सर लोगों की इसमें जान चली जाती है या फिर लोग जख्मी होकर अपाहिज माजूर हो जाते हैं। अगर हम पिछले 3 महीनों की बात करें तो 3 महीनों में 45 कराची वाले ऐसे हैं जिनकी जान जा चुकी है, जिनको गोलियां लगी हैं, और उनमें से जो अक्सरियत है वो कराची के नौजवानों की है। तो बहुत ही जो है तशवीशनाक सूरत हाल है, क्योंकि इंतजामिया जो है वो इस हवाले से कोई काम नहीं कर रही है। जो पुलिस है वो हमें सोई हुई नजर आती है और डाकू दंदनाते हुए फिर रहे हैं। अक्सर जो डाकू इसमें होते हैं वो कराची वाले नहीं होते, वो गैर मुकामी होते हैं, और ये लोग अक्सर ड्रग्स लेके वारदातें करने के लिए निकलते हैं और नशे में धुत होके ये किसी की जान देने से बिल्कुल आसरा नहीं करते, बिल्कुल लिहाज नहीं करते, और ये गोली मार देते हैं। और अक्सर जो नौजवान होते हैं वो उन पे घर की जिम्मेदारियां होती हैं, वो अपने वालिदैन की आंखों का तारा होते हैं, और जो नौजवान औलाद की मौत है वो वालिदैन के लिए जिंदगी भर का रोग बन जाती है। और नफ्सियातदान ये कहते हैं कि जो जिंदगी में सबसे बड़ा दुख और गम होता है वो नौजवान औलाद की मौत होता है। ये एक ऐसा सदमा होता है जिससे बड़ा सदमा, गम, दुख इस दुनिया में होता ही नहीं है। तो अल्ताफ हुसैन साहब ने इस हवाले से कराची वालों को मशवरा दिया है कि यहाँ पे एक होने की जरूरत है, और ऐसा निजाम कराची में होना चाहिए जो पहले एमकेएम के जमाने में था, यानी हर गली मोहल्ले में बैरियर्स हों, चेक पोस्ट हों, और जो बिला वजह कोई गैर मुकामी है या जो इररेलेवेंट लोग हैं वो इलाके में आ ना सकें, और आए तो उनको अपनी शनाख्त करवानी पड़े। इसके अलावा उन्होंने ये कहा है कि अवाम मुत्तहिद हो जाएं, एक हो जाएं, डिसिप्लिन का मुजाहरा करें और सीएम हाउस का घेराव करें, वहां पे प्रोटेस्ट करें, एहतजाज अपना रिकॉर्ड कराएं। लेकिन खबरदार कि ये जो प्रोटेस्ट है ये पुरअमन होना चाहिए और किसी किस्म का खून खराबा नहीं होना चाहिए। लेकिन अगर अवाम एक होते हैं, एक उंगलियां जो होती हैं अलग अलग नहीं होती बल्कि एक मुट्ठी की तरह होते हैं, तो फिर हुकूमतों पर प्रेशर आता है और फिर अवाम के जायज मुतालबात हुकूमतों को मानने ही पड़ते हैं। तो कराची में बहुत ही खौफनाक और खतरनाक सूरत हाल है। हालांकि हमने देखा कि अफगानों को बेदखल किया जा रहा है, जो कि वो अफगान है अक्सरियत जो कि जुराइम पेशा है, जो कि अच्छी बात है। उसके बाद कराची में क्राइम कम हो गए थे, लेकिन अब फिर से चोरी डकैती की वारदातों में बहुत ज्यादा इजाफा हो रहा है। इसके अलावा एक बहुत ही कंट्रोवर्शियल खबर है। ऑस्ट्रेलिया के प्रिंसिपल हैं जो कि ऑस्ट्रेलिया से आए हैं, नाम है माइकल थॉमसन, और ये एचएसएन लाहौर के प्रिंसिपल हैं। तो इन्होंने रिजाइन कर दिया है, और जब इस बारे में तहकीक तफ्तीश की गई तो वजीर आजम शहबाज शरीफ के आंख के तारे हैं। उनकी जो पिछली हुकूमत में, वो हुकूमत में भी शामिल थे केयर टेकर चीमा साहब, और उससे पहली हुकूमत में वो शहबाज शरीफ साहब के साथ होते थे, उनके सेक्रेटरी होते थे। तो हुआ ये है कि वो लाहौर में होते थे, उनके 2 बच्चे हैं जो कि एचएसएन में पढ़ते थे 2 और 4 ग्रेड में, यानी ये स्कूल में पढ़ते थे एचएसएन के, और इनका ट्रांसफर हुआ 3 साल पहले लाहौर से इस्लामाबाद। तो चीमा साहब ब्यूरोक्रेट हैं, अब वफाकी वजीर भी बन गए इस हुकूमत में, और जो उनकी बेगम साहिबा हैं तो वो भी ब्यूरोक्रेट हैं। तो वो सीएसएस का इम्तिहान पढ़ के जो है वो ब्यूरोक्रेसी में आई हैं। तो इन्होंने एचएसएन कॉलेज के प्रिंसिपल से ये बोला कि चूंकि हम लाहौर से इस्लामाबाद जा रहे हैं तो हमारे बच्चे अब इस्लामाबाद में पढ़ेंगे, लेकिन हम ये चाहते हैं कि बच्चों का एडमिशन कैंसिल ना किया जाए और उनकी सीटें रिटेन करके रखी जाएं। हो सकता है हमें कभी लाहौर वापस आना पड़ जाए, लेकिन चूंकि अब बच्चे इस्लामाबाद में हैं तो हम इस दौरान फीस नहीं देंगे। तो जब पॉलिसी देखी गई कॉलेज के प्रिंसिपल जो कि गोरे हैं, तो उन्होंने कहा कि कॉलेज के रूल्स और पॉलिसी के मुताबिक
آپ اگر چھٹی پہ جاتے ہیں تو آپ کو فیس دینی پڑے گی، اور اگر آپ ایڈمیشن کینسل کر کے جاتے ہیں تو پھر آپ کو فیس نہیں دینی پڑے گی، اور اگر دوبارہ آپ ایڈمیشن لینا چاہیں گے تو آپ کو ایڈمیشن کے لیے اپلائی کرنا پڑے گا۔ تو یہاں پہ احد چیمہ اور ان کی بیگم صاحبہ نے اپنے تعلقات طاقت کا استعمال کیا اور گورنر پنجاب ولی الرحمان صاحب کے تھرو جو گورا پرنسپل ہے مائیکل تھامسن، اس پہ پریشر ڈالا۔ لیکن وہ گورا تھا، اس نے کہا کہ دیکھیں بھائی، جو انصاف ہے وہ سب کے لیے ہے، اگر آپ حکومت میں ہیں، بیوروکریٹ ہی، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کے لیے ایک الگ رول ہوگا، الگ پالیسی ہوگی، بلکہ یہاں پہ سب کو برابری سے جو ہے وہ رکھا جاتا ہے، ایک ہی لاٹھی سے ہانکا جاتا ہے، اور جو رولز ہیں وہ سب کے لیے برابر ہیں۔ تو احد چیمہ صاحب اور ان کی بیگم صاحبہ پریشر ڈلواتے رہے گورنر ولی الرحمان صاحب کے تھرو، اور ایک وقت ایسا آیا کہ گورے کی برداشت سے باہر ہو گیا، اور اس نے کہا کہ وہ انلیگل جو آرڈر تھے وہ بالکل نہیں مانیں گے، اور وہ ریزائن کرتے ہیں، اور انہوں نے ریزائن کر دیا۔ اور جب یہ ریزائن کی خبر پھیلی تو نون لیگ پہ تھو تھو ہونا شروع ہو گئی، کیونکہ یہ اقربا پروری ہے اور یہ سیاست ہے تعلیمی ادارے میں۔ ایچ کی اگر ہم بات کریں تو یہ پاکستان کے ٹاپ کا ادارہ ہے، اور بہت پرانا ہے، اور اس کا نظم و ضبط اور تعلیمی معیار جو ہے وہ کافی اچھا مانا جانا جاتا ہے۔ لیکن نون لیگ اتنی مشکل سے حکومت بنی ہے، اور ان کو چاہیے کہ عوام کی خدمت کریں اور فلاح و بہبود کو کام کریں، لیکن یہاں پہ اگر یہ لوگ بدماشی کریں گے، طاقت کا استعمال کریں گے، تو ویسے ہی ہم نے دیکھ لیا کہ ووٹ بینک نون لیگ کا کتنا کم ہو گیا ہے، عمران خان کو کتنے زیادہ ووٹ ملے ہیں اسٹیبلشمنٹ کی ناراضی کے باوجود۔ تو اگلے الیکشن میں تو پھر نون لیگ والوں کو منہ چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی۔ اور اس حوالے سے جو ایچ ایس ایم کالج کی جو گورننگ باڈی ہے، تو اس میں ایک بہت ہی معزز نام ہے سید بابر علی صاحب کا، جو کہ پیکیجز مالز کے سربراہ ہیں، لمس بھی انہی کا ہے۔ تو انہوں نے اس معاملے میں انہوں نے بھی ریزائن کر دیا، اور بولا کہ جو مائیکل تھامسن ہے ان کا کردار صاف شفاف ہے، اور ان کا جو کیریئر ہے وہ بے داغ ہے، اور یہاں پہ کالج میں سیاست کی جا رہی ہے، اور یہ پالیسیز جو ہیں حکومت کی وہ اس سے اتفاق نہیں کرتے، تو انہوں نے بھی ریزائن کر دیا ہے۔ وہ ماشاءاللہ سے 96 ان کی عمر ہے، اور وہ جوانوں کی طرح چاقو چوبند ہے، اور وہ گورننگ باڈی میں شامل ہیں ایچ کے، لیکن ان تمام حالات کو دیکھ کے وہ بھی رنجیدہ ہیں، اور انہوں نے اپنی جان چھڑانے میں ہی عافیت جانی ہے۔ تو احد چیمہ ایک اس سے پہلے تک ان کا جو نام تھا وہ ایک اچھا نام تھا، وہ سیکرٹری تھے شہباز شریف صاحب کے، اور وہ اپنے کام جو ہیں وہ پھرتی سے کرنے کے بارے میں مشہور تھے، لیکن اس کام میں جو انہوں نے پھرتی دکھانے کی کوشش کی ہے تو یہ ان کے گلے کو آ گیا ہے، اور ان کی بہت بدنامی ہو رہی ہے، کیونکہ اس میں جو قصور ہے وہ احد چیمہ کا بالکل صاف نظر آتا ہے کہ اگر آپ لاہور سے اسلام آباد چلے گئے ہیں اور آپ نے اسلام آباد میں اپنے بچوں کو داخل کروا دیا ہے، تو پھر آپ وہ سیٹیں ریٹین نہ رکھیں تاکہ کسی اور بچوں کو وہاں پہ داخلہ ملے اور وہ وہاں سے اچھی تعلیم و تربیت حاصل کر سکیں۔ اور اگر آپ کو وہ سیٹیں رکھنی ہی ہیں اپنے پاس تو پھر آپ فیس دیں، جو کہ اس کالج کا رول ہے، اور آپ معزز خاندان سے ہیں اور آپ خوشحال بھی ہیں آج چیمہ صاحب، تو آپ کے لیے فیس دینا کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں تھا، لیکن چونکہ آپ بیوروکریسی میں ہیں اور طاقت کا ڈنڈا چلتا ہے پاکستان میں، طاقت کی پوجا ہوتی ہے، جس کی لاٹھی اس کی بھینس ہوتی ہے، تو آپ نے جو اس طرح اپنے اثر و رسوخ کا استعمال کر کے دھمکانے کی کوشش کی ہے ایچ کے پرنسپل کو، جن کی جو نیک نامی ہے وہ مشہور ہے، اور جتنے بھی ایچ کے لوگ پڑھے ہیں اور جو وہاں کے ایکس اسٹوڈنٹس ہیں تو وہ سب جانتے ہیں کہ وہاں کا نظام کیسا ہے اور مائیکل تھامسن صاحب کی شخصیت کیسی ہے، اور بابر علی صاحب نے بھی ان کی تائید و حمایت کر دی ہے۔ تو مسلم لیگ نون نے بہت بڑی غلطی کی ہے، اور جو وہ کہتے ہیں نا کہ پاؤں پہ کلہاڑی مار لینا، انہوں نے ایسا نہیں کیا، بلکہ جو اپنا پاؤں ہے وہ کلہاڑے پہ مار لیا ہے۔ تو اس حوالے سے آپ کا کیا خیال ہے کہ کیا احد چیمہ صاحب کو ایسا کرنا چاہیے تھا یا نہیں، کہ اس طرح ڈرانا دھمکانا اور سیٹیں ریٹین کرنا اور فیس نہ دینا، اتنی معمولی سی بات پہ اپنی بے عزتی کرا لی؟ تو ویلاگ کے بارے میں آپ کے کیا کامنٹس ہیں؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں۔ ویلاگ کو آپ لائک کرتے ہیں، آپ ویلاگ کو پلیز سبسکرائب بھی کیجیے، شکریہ۔